बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि छुट्टी के दिन भी रिलीफ नहीं मिला, आलूदगी के वार बरकरार हैं। सुबह के औकात AQI 451 रिकॉर्ड, शाम के वक्त एयर क्वालिटी इंडेक्स में उतार चढ़ाव 408 रिकॉर्ड किया गया। माहिरीन के मुताबिक बारिश के भी 10% इम्कानात मौजूद हैं। बागों के शहर में सर्दी ने दस्तक दे दी, खुनकी बढ़ने लगी। लाहौर में दर्जा हरारत 22 डिग्री, रातें मजीद ठंडी होने का इम्कान है। फजाई आलूदगी में लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहर करार। एयर क्वालिटी इंडेक्स में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी रहा। शहर में सुबह के औकात में एयर क्वालिटी इंडेक्स 451 रिकॉर्ड किया गया। दर्जा हरारत 22 डिग्री रहा। शाम के वक्त एयर क्वालिटी इंडेक्स में उतार चढ़ाव शराय आलूदगी 408 रिकॉर्ड की गई। गुलबर्ग 2 आलूदगी में सरे फहरिस्त AQI 653 तक जा पहुंचा। अलामा इकबाल टाउन 529, सिविल सेक्रेटेरिएट 510, बरकी रोड पर फजाई आलूदगी की शरह 395 रिकॉर्ड की गई। DHA फेज 5 320 और कैंट में AQI की शरह 298 रही। शहर खुश्क सर्दी की लपेट में है। नजला, जुकाम, खांसी की शिकायत आम होने लगी। तिब्बी माहिरीन की शहरियों को एहतियात की हिदायत। माहिरीन मौसमियात के मुताबिक रात बारिश के भी 10% इम्कानात मौजूद हैं। दूध और दही की सरकारी कीमतों पर अमल दरामद ना हो सका। दूध की सरकारी कीमत 170 रुपये लीटर मुकर्रर, दुकानों पर 200 रुपये फरोख्त। दही की सरकारी कीमत की बजाय 240 रुपये किलो में फरोख्त जारी है। दूध और दही की सरकारी कीमतों पर अमल दरामद ना हो सका। शहर भर में दूध और दही की महंगे दामों फरोख्त का सिलसिला जारी है। शहरी शीर फरोशों की गिरा फरोशी से परेशान हाल है। दूध की सरकारी कीमत 170 रुपए लीटर मुकर्रर, जबकि दुकानों पर 200 रुपए लीटर तक फरोख्त जारी है। दही सरकारी कीमत के बजाय 240 रुपए में बेचा जा रहा है। दूध की बढ़ती कीमतों ने चाय के शौकीन अफराद को परेशान कर दिया। दही महंगा होने के बायस दही और लस्सी भी शहरियों की पहुंच से दूर होती जा रही है। शहरियों ने जिला इंतजामिया से सूरत-ए-हाल का नोटिस देने का मुतालबा किया है। फार्मी अंडों की फी दर्जन कीमत में 3 रुपये का इजाफा हो गया है। ब्रायलर अंडों का सरकारी रेट 358 रुपये फी दर्जन मुकर्रर। ब्रायलर मुर्गी का परचून रेट 461 रुपये फी किलो बरकरार। उधर सब्जियों और फलों के दाम भी आउट ऑफ कंट्रोल। सब्जी और फल सरकारी नर्ख से 20 से 50 रुपये किलो इजाफी बेचे गए। सर्दी बढ़ते ही फार्मी अंडे महंगे। फार्मी अंडों की फी दर्जन कीमत में 3 रुपये का इजाफा। ब्रायलर अंडों का सरकारी रेट 358 रुपये फी दर्जन मुकर्रर। फार्मी अंडों की पेटी का थोक रेट 10,620 रुपये मुकर्रर किया गया। ब्रायलर मुर्गी का कोर्स गुज़श्ता रोज की कीमत पर बरकरार। ब्रायलर मुर्गी का परचून रेट 461 रुपये फी किलो पर मुस्तहकम रहा। शहर में ब्रायलर गोश्त की फरोख्त के हवाले से ओवर चार्जिंग का सिलसिला जारी है। मुख्तलिफ इलाकों में दुकानदारों की जानिब से गोश्त की सरकारी कीमत के बरक्स फरोख्त जारी है। फार्म रेट जिंदा ब्रायलर 290, होलसेल 304, परचून 318 रुपये जारी किया गया। उधर सब्जियों और फलों के दाम भी आउट ऑफ कंट्रोल। सब्जी और फल सरकारी नर्ख से 20 से 50 रुपए किलो इजाफी बेचे गए। शहरियों की कुव्वत खरीद जवाब दे गई। ओपन मार्केट में नया कच्चा आलू दर्जाए अव्वल 45 रुपए की बजाय 60 रुपए किलो, प्याज 105 रुपए की बजाय 120 रुपए किलो में फरोख्त की जा रही है। टमाटर सरकारी कीमत 60 की बजाय 80 रुपए किलो, भिंडी 110 की बजाय 130, करेला 70 की बजाय 120 रुपए बेचा जा रहा है। बाजारों में फल भी 20 से 50 रुपए किलो इजाफी बेचे जा रहे हैं। शहरियों की जानिब से प्राइस कंट्रोल कमेटियों से सरकारी नरखनामे पर अमल दरामद का मुतालबा किया जा रहा है। यह आपको बताएं कि लंदन के बाद न्यूयॉर्क में भी बिजली चोरी रोकने के लिए मीटर की तब्दीली के लिए कड़ी शराइत आयद की गई है। डिफेक्टिव कोड के साथ मीटर की लेबॉर्ट्री रिपोर्ट लाजिम करा दी गई है। डिफेक्टिव कोड लगाने, खराब मीटर तब्दील करने के लिए MNT रिपोर्ट लगाना होगी। MNT रिपोर्ट की रोशनी में मीटर को चेक किया जाएगा। लेस्को ने डिफेक्टिव कोड की मद में मीटर्स तब्दीली पर कड़ी शराइत आयद कर दी। डिफेक्टिव कोड लगाने, खराब मीटर तब्दील करने के लिए MNT रिपोर्ट लाजमी करार दे दी गई। लेस्को ने डिफेक्टिव कोड के साथ साथ मीटर की लेबॉर्ट्री रिपोर्ट हासिल करने की शर्त आयद कर दी। कावानीन के मुताबिक अब डिफेक्टिव कोड लगाने और खराब मीटर को तब्दील करने के लिए MNT रिपोर्ट लाजमी करार दी गई है। लेस्को में MNT रिपोर्ट की रोशनी में मीटर को चेक किया जाएगा। सार्फिन के डिफेक्टिव मीटर्स को तब्दील किया जाएगा। लेबॉर्ट्री में खराब होने वाले मीटर्स की डाउनलोड रिपोर्ट वसूल की जाएगी, जिसकी रोशनी में मिलने वाले यूनिट्स पर सार्फिन को बिलों में डेबिट क्रेडिट किया जा सकेगा। काना कांचा के सैकड़ों अफराद LG के खिलाफ सरापा एहतजाज है। मुजाहिरीन कहते हैं हमारे घर और ज़मीनें नाजायज़ तरीके से जब्त की जा रही हैं। जमीन के मालिकान से फरोख्त के हवाले से कुछ पूछा नहीं गया। काना काचा के सैकड़ों अफराद LDA के खिलाफ सरापा एहतजाज बन गए। मकीन कहते हैं हमारे घर और जमीनें नाजायज तरीके से जब्त की जा रही हैं। जमीन के मालिकान से फरोख्त के हवाले से कुछ पूछा नहीं गया। मुतासरीन बोले LDA हमारी जमीनों का 10% मुआवजा दे रहे हैं। हम यहाँ पर सारे दोस्त इसलिए इकट्ठे हुए हैं। हमारी गाँव दो तूर वड़ैच
اور سدر اور ہلو کی ادھر زمین ہے تقریباً 17-18 ہزار کنال. یہ LDA ریکوائر کر رہی ہے اور زبردستی ریکوائر کر رہی ہے. اپیل کرتے ہیں CM صاحبہ سے, پرائم منسٹر صاحبہ سے, آرمی چیف صاحب سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ ہماری زمین کے ریٹ پورے دیے جائیں اور جو چھوٹے چھوٹے گھر ہیں انہوں کو بے گھر نہ کیا جائے. متاثرین بولے LDA ہماری زمینوں کا 10% معاوضہ دے رہا ہے. ہر دروازہ کھٹکھٹایا مگر سنوائی نہیں ہو رہی. زبردستی ایکوائر کیا جا رہا ہے ان سے, نہ بغیر کسی نیگوسیشن کے, بغیر کسی میٹنگ سے. لینڈ آنر سے کوئی میٹنگ نہیں کی گئی, تو زبردستی کر رہے ہیں. یہ محکمہ جو LDA ہے یہ ہمارے ساتھ بہت زیادتی کر رہے ہیں. ہر پلیٹ فارم پہ گئے ہیں. جو ہمارے MN رانا مبشر اقبال, ہم 1000 سے زیادہ لوگ یہاں سے اکٹھے کر کے ان کے پلیٹ فارم پہ گئے ہیں. ان سے ریکویسٹ بھی کی ہے باہر مطلب حالانکہ جو ہمارے رانا صاحب ہیں وہ پبلک افیئر کے وفاقی وزیر ہیں, وہ ہماری یہ ڈسکشن پبلک اسمبلی میں بھی کرنی چاہیے انہیں, لیکن انہوں نے ہماری کوئی سنوائی. مظاہرین کا کہنا ہے کہ ہم پر ظلم کی انتہا کر دی گئی, گھر لے لیے گئے تو سڑک پر آ جائیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب صورتحال کا نوٹس لیں. سینکڑوں متاثرین بینرز اٹھائے نعرے لگاتے رہے, زمین کے معقول معاوضے کا مطالبہ کرتے دکھائی دیے. کیمرہ مین مقصود بٹ کے ہمراہ طلحہ اشرف بھٹا, سٹی 42. لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2025 میونسپل کمیٹی کے انتظامی ڈھانچے کی سفارشات مکمل. میونسپل کمیٹی میں اختیارات, نمائندگی اور انتخابی طریقہ کار کو واضح اور منظم کیا گیا. میونسپل کمیٹی مقامی سطح پر ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دے سکے گی. مقامی ٹیکس, فیس اور جرمانے عائد اور وصول کرنے کا اختیار بھی میونسپل کمیٹی کو حاصل ہوگا. لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2025 کے تحت میونسپل کمیٹی کے انتظامی ڈھانچے کی تشکیل سے متعلق سفارشات مکمل کر لی گئی ہیں. مجوزہ نظام کے مطابق میونسپل کمیٹی میں اختیارات, نمائندگی اور انتخابی طریقہ کار کو واضح اور منظم کیا گیا. سفارشات کے مطابق میونسپل کمیٹی کا الیکٹورل کالج چیئرمین اور وائس چیئرمین کا انتخاب بالواسطہ اور پارٹی بنیادوں پر کرے گا. چیئرمین اور وائس چیئرمین مشترکہ امیدوار کے طور پر انتخاب میں حصہ لیں گے, جبکہ ان کا انتخاب شو آف ہینڈز کے ذریعے ہوگا. میونسپل کمیٹی کے لیے مخصوص نشستوں پر منتخب ہونے والے 5 اراکین بھی ووٹنگ میں شامل ہوں گے. چیئرمین اور وائس چیئرمین کے امیدوار ایوان کے اندر یا باہر سے ہو سکتے ہیں. انتظامی ڈھانچے کے تحت چیئرمین میونسپل کمیٹی انتظامی امور کا سربراہ ہوگا. تمام یونین کاؤنسل کے چیئرمین میونسپل کمیٹی کے ایکس آفیشل ممبران ہوں گے. میونسپل کمیٹی میں خواتین, اقلیتوں, نوجوانوں اور مزدوروں کی نمائندگی مخصوص نشستوں کے ذریعے یقینی بنائی جائے گی. میونسپل کمیٹی کا انتظامی عملہ چیئرمین کے ماتحت کام کرے گا. میونسپل کمیٹی مقامی سطح پر ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دے سکے گی. صفائی, پانی کی فراہمی, نکاسی آب, سڑکوں اور دیگر شہری سہولیات کی ذمہ داری بھی میونسپل کمیٹی پر عائد ہوگی. منہاج یونیورسٹی لاہور میں پہلی لینگویج ٹیکنالوجیز کانفرنس. ڈپٹی چیئرمین پروفیسر ڈاکٹر حسین محی الدین قادری کی بطور مہمان خصوصی شرکت. ملکی اور غیر ملکی ماہرین لسانیات, محققین اور ریسرچ اسکالرز شریک ہوئے. منہاج یونیورسٹی لاہور کے زیر اہتمام پہلی انٹرنیشنل کانفرنس آن اپلائیڈ لسانیات اور لینگویج ٹیکنالوجیز کا انعقاد. وائس چانسلر منہاج یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر ساجد محمود شہزاد نے کانفرنس کی قیادت کی. چین سے ڈاکٹر کباو ہور, گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد سے پروفیسر ڈاکٹر عاصم محمود شریک, بحریہ یونیورسٹی اسلام آباد سے ڈاکٹر تحسین زہرا, ڈین فیکلٹی آف لینگویجز ڈاکٹر فخر الحق نوری اور آسٹریلیا سے ڈاکٹر آنیا لیان نے شرکت کی. یہ مبارکباد دینا چاہتا ہوں منہاج یونیورسٹی کی پوری ٹیم کو اور کارپس کی پوری ٹیم کو, ریسرچ سینٹر کی, جنہوں نے ان زبانوں میں اور بالخصوص اردو زبان کے حوالے سے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, اس کا ڈیٹا بیس ڈیولپ کرنا اور کارپس ٹولز کے ذریعے ان کو اینالائز کرنا اور ان سکلز کو اگلی نسل یعنی طلبہ طالبات تک منتقل کرنے میں اہم فریضہ انجام دے رہے ہیں. کانفرنس کے دوران مختلف پینل ڈسکشنز اور ٹیکنیکل سیشنز ہوئے. 36 کے قریب جو ہے ریسرچ پیپرز پریزنٹ کیے گئے ہیں, جس میں اس کے علاوہ 50 کے قریب نیشنل اور انٹرنیشنل اسپیکرز موجود تھے. پینل ڈسکشنز ہوئیں جس کے اندر پاکستان میں جو انوویٹیو لینگویج ہے اس کا استعمال کیا جانا کیسے کیا جائے اور اس میں کمپیوٹنگ کو کیسے انوالو کیا جائے, اس کے اوپر ریسرچ پیپرز پریزنٹ کیے گئے ہیں. یوزر فرینڈلی ایپس بھی ڈیولپ کر رہے ہیں اور اسپیشلی لینگویج کے حوالے سے جو اچیومنٹس ہیں اور لینگویج کے مختلف یوزیج بائی یوزنگ دی ڈفرینٹ ٹولس, وہ ہم مارکیٹ میں انشاءاللہ لا رہے ہیں اور کمرشلی وہ اویلیبل ہوں گے. کانفرنس کا مقصد اپلائیڈ لسانیات, لینگویج تھیوری, ڈیٹا اور کمپیوٹیشنل پیش رفت کے تناظر میں تحقیق کو فروغ دینا تھا. کیمرامین عمر سلیم کے ساتھ عثمان خادم کمبو, سٹی 42. خیال نو اور بسم راحت سخن کے زیر اہتمام رسائی ادب کانفرنس سیکرٹری جنرل خیال نو سید حنین زیدی نے استقبالیہ پیش کیا. کانفرنس میں علم و ادب سے وابستہ افراد نے شرکت کی.
ख्याल नौ और बज़्म राहत सुखन के ज़ेर एहतमाम रसाई अदब कॉन्फ्रेंस हुई। सेक्रेटरी जनरल ख्याल नौ सैयद हुनैन जैदी ने इस्तकबालिया पेश किया। कॉन्फ्रेंस में काजिम नासरी, शहजाद रोशन गिलानी, डॉक्टर बसीरा अमरीन की शिरकत। जावेद हसन, डॉक्टर अजूर शेराजी, उर्फी हाशमी, डॉक्टर अरसलान राठौर समेत दीगर शरीक हुए। कॉन्फ्रेंस में नोहा निगार मजहर आबदी को नजम अफंदी अवार्ड से नवाजा गया। काजिम नासरी का कहना था, कॉन्फ्रेंस का मकसद रसाई अदब को फरोग देना है। हर बेदार और जिंदा कौम अपनी तारीख और अदब से मोहब्बत करती है। वो अदब जो जालिम के सामने डट जाने की क़ुव्वत और सलाहियत अता करे, वो अदब जो इंसान को मज़लूमों की हिमायत की तरगीब दे, वो अदब है रसाई अदब। रसाई अदब की बहुत सारी असनाफ़ हैं, मरसिया है, सलाम है और नोहा है। जनरल सेक्रेटरी हुनैन जैदी बोले, रसाई अदब की ऐसी सुखन है जो मज़ाहमत का इस्तारा है। आज की कॉन्फ्रेंस का इनेकाद जो है वो एक तसलसल की कड़ी है कि जिसमें मरसिया रसाई अदब के हवाले से हम मुख्तलिफ़ कॉन्फ्रेंसेस का प्रोग्रामात का इनेकाद करवा रहे हैं। तो आज भी सिलसिले को हमने इसलिए जारी रखा हुआ है कि रसाई अदब की एक ऐसी सुकून है कि जो मज़ाहमत का इस्तारा है। उर्फी हाशमी का कहना था, मरीसे से हमें मुख्तलिफ नुक्ता नज़र जानने के साथ साथ हक और बातिल में फ़र्क करने का पता चलता है। ये मरसिया आज इन हालात में जबकि अखलाकी इक़दार पामाल हो रही हैं, आपको एक बहुत जेन्युइन गाइडलाइन प्रोवाइड करता है कि आप मॉरल वैल्यूज़ को किस तरह इस्टेब्लिश कर सकते हैं। कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर मेहमानों को इजाज़ी अस्नाद से नवाजा गया। कैमरामैन साकिब भट्ट के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल हाफिज ताहिर महमूद अशरफी ने कहा, अफवाज पाकिस्तान और सलामती इदारों के खिलाफ कोई मुहिम कबूल नहीं। अफवाज के खिलाफ आवाज़ उठाई गई तो मज़ाहमत की जाएगी। मुल्क की दिफा के लिए सिपा सलार के साथ खड़े हैं। उस इजलास का बुनियादी मकसद मुल्क के जो मौजूदा हालात हैं, जो सूरत हाल है, उसको पर गौर व खौस करना था। आलम इस्लाम की जो सूरत हाल है, फ़लस्तीन का जो मामला है, सूडान की इस वक्त सूरत हाल है, कश्मीर का मसला है, इस हवाले से भी और हमारे जो दाखिली मसाइल हैं उस हवाले से भी इंशाअल्लाह वो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। उससे पहले जो आज से इंशाअल्लाह पाकिस्तान उलमा काउंसिल जो है वो एक मुल्कगीर सतह पर मुहिम शुरू कर रही है, जिसका बुनियादी मकसद इस मुल्क की आवाम को, ये पाकिस्तान बना था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की बुनियाद पर। 77 साल गुजर गए हैं। वो निज़ाम जिसके लिए ये मुल्क बना था इस मुल्क में नहीं आ सका। पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के ज़ेर-ए-तमाम ताजदारी सदाकत रैली दाता दरबार से शुरू होने वाली रैली आज़ादी चौक तक गई। अल्लामा गुलाम मोहिउद्दीन जलाली, मुफ्ती सलीम नक्शबंदी, शेख मोहम्मद नवाज कादरी की शिरकत, पीर मोहम्मद बिलाल रिजवी, मोहम्मद शौकत कादरी, साहिबजादा अब्दुल्ला साकिब, सरदार मोहम्मद ताहिर डोगर हमकदम हुए। पाकिस्तान सुन्नी तहरीक लाहौर के ज़ेर एहतमाम ताजदारे सदाकत रैली मुनक्कद हुई। रैली पीर मक्की स्टॉप से आज़ादी चौक और वापस दाता दरबार की जानिब रवा दवा रही। डिवीजनल सदर सरदार मोहम्मद ताहिर डोगर ने रैली की क़यादत की। रैली में शुरका मुनफरिद अंदाज में घोड़ों पर बैठे शरीक हुए। मोहम्मद ताहिर डोगर ने कहा, रैली हजरत अबू बकर सदीक रज़ी ताला अन्हा का पैगाम में आम करने के लिए निकालते हैं। आपके रोज़ा अनवर पे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में जो आप तशरीफ फरमाए, वहाँ सिर्फ दुरूद और सलाम जाते हैं। वहाँ 70,000 फरिश्ते आते हैं और जाते हैं और क़यामत तक उनकी बारी नहीं आती। आज का ये यौम उन्हीं को खिराजे क़ीदत पेश करने के लिए है। अल्लामा गुलाम मोहिउद्दीन जलाली, मुफ्ती सलीम नक्शबंदी ने भी रैली का पैगाम दिया। जितने सहाबा हैं उनसे मोहब्बत की जाए और अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जो आज यौम है, इसको हमने बड़ी अकीदत से पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के ज़ेर एहतमाम मनाया है। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तालीमात क़यामत तक आने वाले मुसलमानों के लिए दुनिया और आखिरत में निजात का जरिया है। शेख मोहम्मद नवाज कादरी, पीर मोहम्मद बिलाल रिजवी, मोहम्मद शौकत कादरी, साहबजादा अब्दुल्ला साकिब, अल्लामा शरीफुद्दीन कज़ाफ़ी समेत रैली में बड़ी तादाद में शहरी शरीक हुए। रैली के इख्तिताम पर खुसूसी दुआ करवाई गई। कैमरामैन मकसूद भट्ट के हमरा तलहा अशरफ भुट्टा, सिटी 42। जिलानी पार्क में गुले दाउदी फेस्टिवल जारी है। मुख्तलिफ इक़साम के रंग बिरंगे गुले दाउदी के फूलों की नुमाइश, बच्चे बड़े ख़ातीन सभी नुमाइश को देखकर इंतहाई खुश हुए। बच्चों और नौजवानों के लिए भी मुख्तलिफ तफरीही सरगर्मियाँ रखी गई हैं।
جنانی پارک میں گل داؤدی فیسٹیول جاری، نیلے، پیلے، سفید، سبز، نارنجی اور گلابی پھولوں کی بہار، بچے بڑے خواتین سبھی نمائش کو دیکھ کر انتہائی خوش دکھائی دیے۔ پھولوں سے مور، دل، پاکستانی پرچم، رنگ برنگی تتلیوں کے ماڈلز بنائے گئے جو شہریوں کی توجہ کا مرکز ہیں۔ مغل طرز کے گیٹ، فوارے اور خوبصورت کوریڈورز نمائش کی دلکشی کو مزید بڑھا رہے ہیں۔ مختلف سیلفی پوائنٹس شہریوں کے لیے خاص کشش بن گئے، بچے بھی سنو کارنر میں بھرپور تفریح سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ حسین پھولوں کی رنگین دنیا دیکھ کر قدرت کے قریب ہونے کا احساس ہوتا ہے۔ یہ بہت اچھی چیز ہے، دیکھنی چاہیے، ہر آدمی کو آنا چاہیے اور بہت اچھی چیز ہے اور سب بچوں کو لے کے آنا چاہیے اس پارک میں۔ اپنے مما پاپا ساتھ یہاں آئے، مجھے نا بہت اچھا لگا کیونکہ یہاں ڈفرینٹ کلر کے فلاورز ہیں، اس لیے مجھے یہ بہت اچھا لگا فلاور ایگزیبیشن۔ میں نے یہاں پر فلاور ایگزیبیشن دیکھی ہے، یہاں پر بہت زیادہ اچھے اچھے فلاورز ہیں، مجھے بہت مزہ آ رہا ہے یہاں پر۔ اسپیشلی اکاڑا سے آئے ہیں، اپنے چاچو کے گھر ہم نے یہاں پہ اسٹے کیا تھا تو انہوں نے کہا تھا یہاں پہ فلاورز کی ایگزیبیشن ہے اور ماشاءاللہ الحمدللہ یہ بہت اچھی ہے۔ کہ میں ریگولر یہاں واک کرتا ہوں صبح آگے، تو پھر میں اپنے بچوں کو بڑا شوق سے بڑی خوشی سے لے کے آیا ہوں کہ ہمیں انجوائے کرنا چاہیے جو ہماری جو ایگزیبیشن ہوتی ہے ہر سال۔ انتظامیہ کے مطابق گل داؤدی کی تیاری میں پورا 1 سال محنت کی جاتی ہے۔ یہ پھول صرف 20 سے 25 دن تک اپنی اصل خوبصورتی برقرار رکھتے ہیں۔ کیمرامین جمیل کے ساتھ افیہ رضوان، سٹی 42۔ ماڈل ٹاؤن میں ڈمپلنگ کے نام سے مشہور گلگت بلتستان کے ڈش ممتو کے چرچے۔ گلگت بلتستان کا سموسہ ممتو لاہور کے پسندیدہ کھابوں میں شامل۔ میدا، انڈے، دہی، زیرہ، چکن پاؤڈر اور دیگر اجزاء سے ممتو تیار کیا جاتا ہے۔ ممتو کھانے کے شوقین افراد دور دراز سے سفر کر کے آتے ہیں۔ دکانداروں کی جانب سے یہ کہا گیا، اس حوالے سے مزید اپڈیٹ کریں گے ابراہیم قریشی۔ جی ابراہیم۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ماڈل ٹاؤن لنک روڈ پر۔ اگر بات کر لی جائے گلگت بلتستان کی خصوصی ڈش ممتو کی، تو ممتو کھانے کے لیے رات کے اوقات میں اہل لاہور بڑی تعداد میں رخ کرتے ہیں اور ممتو بنانے کی ترکیب آج ہم ہمارے ساتھ جو یہاں پر شیف ممتو بناتے ہیں ان سے جانیں گے کہ ممتو آخر کس طرح بنایا جاتا ہے اور اس کا رواج لاہور میں کس طرح سے پڑا۔ سب مجھے بتائیے گا کہ ممتو آخر لاہور میں کس طرح متعارف ہوا، اور آپ چونکہ خود گلگت بلتستان سے تعلق رکھتے ہیں، اسکردو سے آپ کا تعلق ہے، تو کس طرح بنایا جاتا ہے اس کو؟ جی فرسٹ آف آل اس میں ممتو میں ویجیٹیبل اور چکن کی مکسنگ ہوتی ہے، وہ پہلے یہ اسٹیم ہوتے ہیں، اسٹیم کے بعد وہ پک جاتے ہیں۔ اور ایک تو یہ ہے کہ یہ گلگت بلتستان میں اس کا نام ممتو ہے، اور ادھر آ کے یہ لاہوری جو شہروں میں یہ موموز اور ڈمپلنگ کے نام سے جانا پہچانا۔ مجھے یہ بتائیے گا کہ اس کا جو ریسیپی ہے وہ کیا ہے؟ اس کا ریسیپی ہے وہ اسٹیم ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے اندر ایڈ کیا کیا ڈالا؟ اس کے اندر چکن اور ویجیٹیبل ہوتے ہیں، اس میں دیسی مسالے ہوتے ہیں۔ کون سے ہوتے ہیں اس میں، کچھ نام بتانا چاہیں گے؟ زیرے ہوں گے، اس میں اجوائن ہوں گے اور سونف ہوں گے اور دھنیا پاؤڈر ہوتے ہیں۔ دھنیا پاؤڈر ہوگا۔ اچھا، مجھے بس آخر میں وہاں سے ایک سوال پوچھوں گا کہ ممتو بنانے کے لیے کتنا وقت درکار ہوتا ہے اور اہل لاہور کتنا اس کو پسند کرتے ہیں؟ رات کے اوقات میں کون زیادہ آتا ہے؟ بچے زیادہ آتے ہیں، بڑے زیادہ آتے ہیں، کون آتے ہیں؟ رات کے وقت بچوں کو بہت پسند ہے یہ ممتو، تو وہ اپنی فیملی کے ساتھ؟ جی وہ اپنی فیملی کے ساتھ آتے ہیں ممتو کھانے کے لیے، ویکنڈ میں تو اسپیشلی ویکنڈ بھی۔ جی بالکل، ممتو جو ہے وہ لاہور میں کافی زیادہ پسند کیا جانے والا ایک ڈش ہے جس کو نہ صرف ماڈل ٹاؤن لنک روڈ پر بلکہ لاہور کے متعدد جگہوں پر بیچا جا رہا ہے اور جہاں پر لوگ اس کو آتے ہیں، کھاتے ہیں۔ اس کے اندر مختلف دیسی گلگت کی طرز پہ جو ہے نا وہ تمام تر مسالے ایڈ کیے جاتے ہیں اور اس گلگت کی ڈش کو جو ہے وہ لاہور میں متعارف کروایا گیا ہے، یہاں پر بھی موجود ہے، جسے کھانے کے لیے بڑی تعداد میں لوگ آتے ہیں۔ جی ابراہیم، اپڈیٹ کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی، آپ دیکھتے رہیے سٹی 42۔